फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द मुसलसल नाकामियों के बायस बौखलाहट का शिकार। सिक्योरिटी फोर्सेज ने खुजदार के इलाके जहरी में पुरअमन लोगों को हरासा करने की कोशिश नाकाम बना दी। ऑपरेशन के दौरान फितनतुल हिंदुस्तान के 14 दहशतगर्द हलाक, 20 से ज्यादा जख्मी हुए। जहरी के अवाम ने सिक्योरिटी फोर्सेज के कामयाब ऑपरेशन को भरपूर सराहा। खुजदार के अवाम का दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करने पर खुशी का इजहार। पाक फौज के हक में नारे। इसराइल ने हमास के रद्द-ए-अमल के बाद ट्रंप अमन मंसूबे के पहले मरहले पर फौरी अमल शुरू कर दिया। गजा पर कब्जे का मंसूबा भी फौरी रोक दिया। तर्जमान इसराइली फौज के मुताबिक इसराइली चीफ ऑफ स्टाफ ने यरगमालियों की रिहाई के मंसूबे पर अमल दरामद की तैयारी आगे बढ़ाने की हिदायत जारी करते हुए कहा कि इसराइली अफवाज की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। अफवाज की हिफाजत के लिए IDF की तमाम सलाहियतें सदरन कमांड को तफवीज की जाएंगी। हमास ने ट्रंप मंसूबे से मुतालिक साज़िशों को जवाब पहुंचा दिया। अल जज़ीरा के मुताबिक हमास रहनुमा मूसा अबू मरजूक ने फौरी मुज़ाकरात में शामिल होने की तस्दीक कर दी। हमास रहनुमा ने कहा कि गजा का इंतजाम आज़ाद फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स इदारे के हवाले करने पर मुत्तफिक हैं। इसराइली यरगमालियों को रिहा करने के लिए भी तैयार हैं। अमरीकी सदर ट्रंप के कुछ निकात पर मजीद मुज़ाकरात दरकार हैं। हमास ने साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म टोनी ब्लेयर का मुजव्विज़ा किरदार मुस्तरद कर दिया। गजा में 2 साल बाद अमन कायम होने की उम्मीद। गजा पर फौरी बमबारी रोकी जाए ताकि यरगमालियों की महफूज और जल्द रिहाई मुमकिन बनाई जाए। अमरीकी सदर का इसराइल से मुतालबा। डोनाल्ड ट्रंप ने वीडियो पैगाम में कहा, हमास के बयान से लगता है कि वो गजा में दायमी अमन के लिए तैयार है। गजा में जंगबंदी के लिए अजीम ममालिक ने हमारा साथ दिया। सब एक थे कि जंग खत्म हो और मशरिक़ वुस्ता में अमन कायम हो। हम यरगमालियों की खानदानों समेत रिहाई के मुंतजिर हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के सदर मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पार्टी सरबराह को बैरून ममालिक दौरे के हवाले से आगाह किया। शहबाज शरीफ ने आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल और मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कल मलेशिया के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मसला फ़लस्तीन की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक्स पर पैगाम। कहा, अल्हम्दुलिल्लाह फ़लस्तीनी अवाम पर जारी नस्ल कशी के बाद हम जंगबंदी के करीब हैं। पाकिस्तान हमेशा फ़लस्तीनी अवाम के साथ खड़ा रहेगा। शहबाज शरीफ का सदर ट्रंप, कतर, सऊदी अरब, तुर्किया, उर्दन, मिस्र और इंडोनेशिया की क़यादत से इजहार तशक्कुर। कहा, हमास के बयान ने जंगबंदी और अमन की नई खिड़की खोली है। अमन की नई राह को बंद नहीं होने देना चाहिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तजवीज़ पर हमास के मस्बत रद्द-ए-अमल में गजा में जश्न। अमन की जानिब पेशरफ्त के बाद फ़लस्तीनी शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई। बच्चे नौजवान भंगड़ा डालते हुए पनाहगाहों से निकल आए। फ़लस्तीनी शहरियों का कहना है कि गजा की गलियों में रौनकें बहाल होने की उम्मीद है। गजा में अमन के लिए जारी मुज़ाकरात खुशाइंद हैं। फौरी अमन होना चाहिए। हमास ने सदर ट्रंप की गजा में सीज़फायर तजवीज़ पर अमल दरामद का ऐलान कर दिया है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का मिस्री हममनसब डॉक्टर बदर अब्दुल आती से टेलीफोनिक राब्ता। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों वज़राए ख़ारजा का 2 तरफ़ा ताल्लुकात और इलाक़ाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। गजा की संगीन सूरत हाल और जारी सिफारती कोशिशों पर भी बातचीत। गजा में फौरी और पायदार जंगबंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने ट्रंप अमन मंसूबे पर हमास के रद्द-ए-अमल को खुशाइंद करार दे दिया। लीगल एक्सपर्ट्स की जो है वो कमेटी बनाई है जो इस सिलसिले में जो है वो हमें एक बेहतर रास्ता जो है वो उसका तयन करके देगी। अमन कायम करना जो है वो उस दूसरे कश्मीर जो कि मकबूजा कश्मीर है
جہاں لوگوں پر ظلم و ستم کر رہا ہے ہندوستان، ان کی اس آزادی کو بھی جو ہے وہ تقویت دے گا جب ہم تکڑے ہوں گے. بھرپور کوشش کی دونوں طرف سے کہ بات افہام و تفہیم کے ذریعے حل ہو جائے اور مزید کوئی نقصان نہ ہو. یہ ہمارا اپنا اندرونی معاملہ تھا، اس کے اندر کسی ملک کو مداخلت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم بہتر جانتے ہیں کہ ہم اپنے مسائل کو کس طریقے سے حل کر سکتے ہیں. آزاد کشمیر میں وفاقی وزراء اور عوامی ایکشن کمیٹی کے مذاکرات کامیاب، معاہدات طے. آزاد کشمیر میں زندگی معمول پر آ گئی، موبائل سروس بحال اور بازار بھی کھل گئے. رانا ثناء اللہ نے کہا عوامی ایکشن کمیٹی کے تمام جائز مطالبات منظور کر لیے. راجہ پرویز اشرف، امیر مقام اور احسن اقبال بولے کچھ لوگ امیدیں لگائے بیٹھے تھے کہ معاملے کو بگاڑا جائے، لیکن وہ ناکام ہو گئے. عوامی ایکشن کمیٹی نے وزیراعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت 4 گھنٹے طویل جائزہ اجلاس، 8 بڑے محکموں سے تفصیلی بریفنگ. دور دراز علاقوں سے پانی لانے کی مشقت سے نجات کے لیے گھر گھر بوتل بند پانی مہیا کرنے کا فیصلہ. وزیراعلیٰ کا دسمبر تک پنجاب میں 1115 الیکٹرو بسیں فعال کرنے کا حکم. ڈپٹی کمشنرز کو الیکٹرو بس چارجنگ اسٹیشن قائم کرنے کے لیے اقدامات کی ہدایت کر دی. مریم نواز نے کہا الیکٹرو بس نے قلیل مدت میں عوامی مقبولیت کے ریکارڈ قائم کر دیے. پی آئی اے نے اپنے برطانوی آپریشن کا باضابطہ اعلان کر دیا. ترجمان پی آئی اے کے مطابق پی آئی اے کے برطانوی آپریشن کا آغاز 25 اکتوبر سے ہوگا. پی آئی اے پہلے مرحلے میں اسلام آباد سے مانچسٹر کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کرے گی. پروازیں ہفتے اور منگل کے روز آپریٹ ہوں گی. دوسرے مرحلے میں لندن کی پروازیں بھی شروع کی جائیں گی. ہم وطن 15 گھنٹے کی مسافت کے بجائے اب صرف 8 گھنٹوں میں اپنی منزل پر پہنچیں گے. مارکہ حق میں عالمی رسوائی کے باوجود انتہا پسند مودی کی شکست خوردہ افواج کا جنگی جنون برقرار. بھارتی آرمی چیف نے آپریشن سندور کے دوسرے مرحلے کے آغاز کا اشارہ دے دیا. جنرل اپیندر دویدی نے کہا اس بار بھارت پوری جنگی تیاری کے ساتھ کارروائی کرے گا. پاکستان کی مسلح افواج نے 2 ٹوک جواب دیتے ہوئے کہا بھارتی جارحیت کا جواب مارکہ حق سے بھی زیادہ سخت اور تیز ہوگا. کسی بھی جارحیت کا بھرپور صلاحیت سے جواب دیں گے. نئی دہلی میں کھیلوں کے عالمی مقابلوں کے دوران 2 غیر ملکی کوچز کو بھارتی کتوں نے کاٹ لیا. انٹرنیشنل ایتھلیٹ چیمپئن شپ کے دوران جواہر لال نہرو اسٹیڈیم میں 2 غیر ملکی کوچز زخمی ہو گئے. زخمی ہونے والے کوچز میں سے ایک کا تعلق جاپان اور دوسرے کا کینیا سے ہے. بھارتی کتوں کے کاٹنے کے 3 واقعات صرف 30 منٹ میں پیش آئے. افسوسناک واقعے کے بعد بھارت میں کھیلوں کے عالمی مقابلوں میں حفاظتی اقدامات پر سوالیہ نشان لگ گئے. فیفا کا ورلڈ کپ 2026 کے لیے آفیشل میچ بال ٹریوینڈا متعارف. بال پر جدید ٹیکنالوجی اور 3 میزبان ممالک امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا کی نمائندگی کرنے والے ڈیزائن. فٹ بال کا نام ٹریوانڈا رکھا گیا. جرمن کمپنی ایڈیڈاس نے ڈیزائن کیا. نام 3 میزبان ممالک کینیڈا، میکسیکو اور امریکہ. بال کے لہرنما ڈیزائن کی عکاسی ہے سرخ، نیلا اور سبز رنگ نمایاں. ساتھ ہر میزبان ملک کا علامتی نشان بھی شامل. فیفا ورلڈ کپ 11 جون سے 19 جولائی تک ہوگا. اور مدھر آواز، ہر گیت بے مثال. گلوکار مسعود رانا کو بدداہوں سے بچھڑے 30 برس بیت گئے. انہوں نے 1962 میں گلوکاری کا آغاز کیا. پہلی فلم انقلاب کے لیے گانا گایا، لیکن اصل شہرت پنجابی فلم ڈھانچی سے ملی. مسعود رانا اردو اور پنجابی فلموں کے صفحے اول کے اداکار تھے. 3 اشروں پر محیط کیریئر کے دوران انہوں نے 500 سے زائد فلموں کے لیے گانے گائے. چند لالی ووڈ فلموں میں بطور اداکار جلوہ گر بھی ہوئے.